एक मरतबा फिर आपको अनवार रमज़ान की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से आपकी मेज़बान रिदा सैफी खुशामदीद कहती हूँ। और बहुत ही खूबसूरत इस वक्त ये घड़ियाँ होती हैं, जैसे कि मैं रोज़ कहती हूँ, और जितनी ज़्यादा खुशू के साथ अपनी रियाज़तें और इबादतों को आप और मजबूत कर लें वो ज़्यादा अच्छा होगा। इस वक्त ये वो कबूलियत की घड़ियाँ हैं जो कि हमें रब ताला की ये मेहरबानी, उसका एहसान है हम पे कि उसने हमें अता की हैं। जैसे जैसे हम अफ्तार की और अज़ान मगरिब की तरफ बढ़ते हैं, कबूलियत की घड़ियाँ हमारे साथ होती हैं और इसमें जितनी दुआएं और रियाज़तें करेंगे आप वो कम होंगी। मेरे मेहमान तो यहाँ मौजूद हैं, साथ ही हमारे साथ एक और नातख़्वाह यहाँ पे मौजूद है, उसामा जुनैदी, जो कि नवाब शाह से आए हैं ख़ास तौर पे ट्रांसमिशन के लिए। आपको भी खुशामदीद कहती हूँ, बहुत शुक्रिया। उसामा जुनैदी, कैसे हैं आप? ठीक हैं? बिल्कुल ठीक। आज कौन सा कलाम पेश करेंगे, क्या तैयार करके पीर मसूदी नसीर शाह साहब का लिखा हुआ एक कलाम बहुत खूबसूरत तमाम की समाअत में नजर चलें बारगाह रसालत में हाज़िरी के लिए तैयार हो जाएं। दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक मैगी नगीयों पर कुर्बान ज़माना गए, एक मैगी नगीयों पर कुर्बान ज़माना है। हाँ जो रब्बे दो आलम का महबूब यगाना है। हाँ जो रब्बे दो आलम का महबूब यगाना है। कल पुल से गमे जिसने खुद पार लगाना है। कल पुल से गमे जिसने खुद पार लगाना है। ज़हरा का वो बाबा गे हसनैन कनाना गे। हाँ सैयदा का वो बाबा है हसनैन कनाना गे। तो आओ दरे ज़हरा पर फैलाए हुए दामन। आओ दरे ज़हरा पर फैलाए हुए दामन। आओ दरे ज़हरा पर फैलाए हुए दामन। ये नस्ल करीमों की लजपाल घराना गे। हाँ ये नस्ल करीमों की लजपाल घराना गे। और इज्जत से न मर जाए हम नामे मोहम्मद पर। इज्जत से न मर जाए हम नामे मोहम्मद पर। यूं भी किसी दिन गम ने दुनिया से तो जाना गए। हाँ यूं भी किसी दिन गम ने दुनिया से तो जाना गए। हाँ एक नगीयों पर कुर्बान ज़माना है। माशाल्लाह, बहुत
बहुत अच्छा कलाम पेश किया तुमने। और जैसे कि बिल्कुल हम बात कर रहे हैं आज इमाम हसन रज़ी ताला अन्हु के हवाले से, और इस पर हम गुफ्तगू भी करेंगे। साथ ही हमारे मेहमान भी यहाँ मौजूद हैं और मैं अपने मेहमान की तरफ भी बढ़ती हूँ जी। शहजाद कुरैशी बैठे हुए हैं, हुकूमत वैसे हुकूमत से उनका, हुकूमती पार्टी से उनका ताल्लुक है, लेकिन सूबे में जाते हैं अपोजिशन में बैठे हुए हैं इस वक्त। ये बताइए, मैं वैसे अपने सारे मेहमानों से पूछती हूँ शहजाद कि पहला रोज़ा कब रखा था, और जब रखा तो किस तरह की फील थी? गर्मी का रोज़ा था, सर्दी का था, और ख़ास तौर पे पूरा मुकम्मल कर लिया था, छुप छुपा के कोई खाया तो नहीं, कोई शरारत तो नहीं की? बचपन में जहाँ तक मुझे याद है तो गर्मियाँ ही थी और बहुत सख्त गर्मी थी, और उस वक्त हम रोज़ा ऐसे रखते थे कि ज़ोहर की नमाज वाला रोज़ा, फिर असर की नमाज वाला रोज़ा, फिर आहिस्ता आहिस्ता जब हम 10-11 साल की उम्र में पहुंचा, फिर मुझे एहसास हुआ, मैंने अपने सराउंडिंग में देखा, क्योंकि मेरे घर के पास दावत इस्लामी और ये जो फैज़ान मदीना थी, तो वहाँ माशाल्लाह लोग जो मेरे इर्द गिर्द हमारे मेमन भाइयों का मैं जिक्र करूँगा, माशाल्लाह बहुत मजहबी होते हैं, उन्हें मैं देखता था सब रोज़े रखते थे। तो मैंने कहा अब रोज़ा रखना पड़ेगा, वरना 7, 8, 9 साल के अंदर तो ज़ोहर वाले, असर वाले वो रखते रहे। लेकिन मुझे याद है, अल्लाह कमी पेशी माफ़ फरमाए, 10-11 साल की उम्र में फिर रोज़ा रखने शुरू कर दिए। अच्छा, और जब रमज़ानुल मुबारक का ख़ास तौर पे जैसे महीना भी आता है और ज़्यादा इबादतें रियाज़तें बढ़ जाती हैं, तो घर में कैसा होता था? कौन ज़्यादा कहता था कि फादर की तरफ से या मदर की तरफ से? कोई नहीं होता था कि भाई आपने रखना ही रखना है, या ये ज़ोहर और असर वाला जो रोज़ा होता था वो, या वो खुद डिसाइड कर लेते थे कि नहीं जी मैंने तो कम रोज़ा रखना है, पूरा नहीं रखना? ज़ोहर असर वाला होता था, मैं कतन कोई झूठ नहीं बोलूँगा, ये छुप के होता था। अच्छा। या अम्मी को एतमाद में ले लेते थे, कि अब्बू से तो इतनी हिम्मत नहीं होती थी, अम्मी को बता दें अम्मी नहीं रख पा रहा, तो अम्मी आपको पता माँ होती है, कहते छोटी एज है, चलो तुम अभी वो कर लो। लेकिन अच्छी बात ये थी, जो मैंने आपसे जिक्र किया, कि मेरे घर के जो माहौल था और घर के बाहर का भी जो माहौल था, जब आपके इर्द गिर्द के सारे लोग रोजे रख रहे होते हैं तो ये कंपटीशन भी पैदा होता है, बच्चों में ऐसा होना भी चाहिए। इससे क्या होता है, आपको रोज़ा रखने की चाहत पैदा होती है। ऑब्वियसली जब आप नमाज पढ़ने सब लोगों के साथ जा रहे होते हैं, क्योंकि देखिए सबसे अच्छी चीज़ जो है, नमाजें रमज़ान के अंदर एक बड़े एहतमाम के साथ, वैसे भी नमाज पढ़नी चाहिए 5 वक्त की है, लेकिन घर में पढ़ ली, असम्बली में पढ़ ली, ऑफिस में पढ़ ली, लेकिन रमज़ान एक ऐसा महीना है जो बाकायदा तौर पर मस्जिदों में जाना, और मुझे आज भी याद है, मेरे घर से दौरा जी बहुत करीब था, तो वहाँ पर गुलज़ारे हबीब और वो जो नाखुदा मस्जिद, और वहाँ पर सहरी बहुत अच्छी होती थी, तो हम सहरी भी इसी तरह बाहर जाके और बड़े एहतमाम के साथ और सारे दोस्त यार मिलके जाते थे। तो मैं समझता हूँ रमज़ान एक, लोग रमज़ान में अक्सर बैठे हुए हमारे लामा साहब, मैं अक्सर लोगों को कहता हूँ बहुत लाइटली लो रमज़ान को। रमज़ान कोई लोग कहते हैं रोज़ा रखना कितना मुश्किल होगा, ऑफिस कैसे जाऊँगा, काम कैसे करूँगा, इसको आप ऐसे लो जैसे रोज़मर्रा की रूटीन है, और इसको एंजॉय करो। ये रमज़ान आप यकीन करें एंजॉय का है। आप यकीन करें सहरी करते हैं, अल्लाह पाक ने उसमें एक अलग से मज़ा, एक लज्जत रखी हुई है। फिर उसका पूरा दिन लोग आपकी इज्जत करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, घर वाले भी इज्जत दे रहे होते हैं, ज़्यादा दे रहे होते हैं, वही रोज़ेदार है, इसको थोड़ा ख्याल रखो। लेकिन उस तरह से वो है। इवन अगर मेरे बच्चे रखते हैं तो मैं अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा एहतमाम के साथ आपने किए। फिर इस तरह अफ्तारी में देखें ना, अल्लाह ताला बेशुमार नेमतें, इतनी नेमतें आ जाती हैं माशाअल्लाह। और फिर नमाज पढ़ने का आप जो 70 गुना जो कहते हैं ना माँ का हक, जो अल्लाह ताला जो इंसान से प्यार करता है, रमज़ान में तो बरकत ही बरकत है, बहुत मज़ा आता है। मैं तो यकीन करें रमज़ान बहुत एंजॉय करता हूँ। अच्छा, कोई मैसेज देना चाहेंगे तो वो दे दीजिए रमज़ान के हवाले से। मैं बस यही कहूँगा कि हम ड्राइंग रूम्स में बैठ के वैसे बातें बहुत बड़ी बड़ी करते हैं, लेकिन जब अमली काम आता है तो उसमें हमारा जो कहना चाहिए हमारी परफॉर्मेंस वो ज़ीरो होती है। आपने देखा महंगाई, ओवरऑल चीज़ें, हम रेट बढ़ा लेते हैं, हम मुसलमान हैं ना, जब मुसलमान का काम तो ये नहीं है। मैं तो यकीन करें जब रमज़ान के दिनों में मुल्क से बाहर गया हूँ तो वहाँ पर जो गैर मुस्लिम्स हैं वो रेट कम गिरा लेते हैं। यहाँ का हाल ये है कि मंडी में एक रेट है वो 400 गुना 500 गुना वो है। तो मैं तो रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं, जहाँ तक हमारी कोशिश होती है, मैं समझता हूँ कि चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट हो, सेंट्रल गवर्नमेंट हो, सबकी जिम्मेदारी है। क्योंकि देखें जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो तो अपना रोज़ा खोल लेते हैं, लेकिन जो गरीब रोज़ा रखता है, आप यकीन करें मैं तो उसको सबसे अफजल तरीन रोज़ा समझता हूँ जो मजदूरी कर रहा है इस गर्मी में, इस गर्मी की शिद्दत में मजदूरी करता है और वो फिर भी रोज़ा रखता है। तो उसके लिए तो हम समझते हैं कि आप उन्हीं के लिए ये चीज़ें कर लें, क्योंकि ये चीज़ें फिर ये सबका हिसाब किताब हमें देना होगा, आज नहीं तो कल देना होगा और आखिरत में तो देना ही होगा। बेशक, बहुत खूबसूरत बात आपने की। और हम हमारे मौजू के लिए मैं अल्लामा साहब की तरफ जाऊंगी।
علامہ علی عدنان زدی صاحب ہیں. علامہ صاحب بس 2 منٹ کا ٹائم ہے تو میں چاہوں گی کہ آپ اس پہ روشنی ڈالیں آج کے موضوع کے اوپر, پھر ہم دعا کی طرف ہی آپ سے کہیں گے کہ بڑھیں گے کیونکہ دعا کا وقت ہو جائے گا پھر. اور اس سے پہلے میں جیسے کہ میں نے چند لائنیں جو ہے وہ اشعار کی بتائی کہ اور بہت خوبصورت آج کے دن کے اعتبار سے کہ جو صورت اور سیرت میں سراپا ہے نبی کا, جو صورت اور سیرت میں سراپا ہے نبی کا, وہ عطر سرکار کا ارمان حسن ہے, احمد کی طرح بولتا قرآن حسن ہے, ہر صاحب ایمان کا بولتا ایمان حسن ہے. اور یقینی طور پہ آج ہم بات کریں امام حسن رضی اللہ عنہ کے حوالے سے. میں چاہوں گی علامہ صاحب اس سے روشنی ڈالیں. جی یقینی طور پہ آج کا دن بہت زیادہ اہمیت کا اس لیے بھی حامل ہے کیونکہ جس طرح فرمایا کہ ماہ رمضان المبارک ہے اور یہ عشرہ یہ مہینہ مغفرت کا مہینہ ہے اور رحمتیں سمیٹنے کا مہینہ ہے. اور اگر میں یہ کہوں کہ ہم 11 مہینے خدا کی رحمتوں کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اس مہینے میں خدا انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ کون بندہ میرے قریب آ کے مجھ سے رحمتیں لے کے چلا جائے. تو یہ تو مہینہ ایسا مہینہ ہے. تو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے اپنے آپ کو ماہ رمضان میں نہیں بخشوایا, یعنی کہ خدا سے معافی طلب نہیں کی, تو گویا وہ میدان عرفات یعنی کہ حج میں بخشوا سکتا ہے. اور آج کل کے ایسے ایام ہیں کہ جو کرونا وائرس کا سلسلہ چل رہا ہے تو ہمیں نہیں معلوم کہ کون حج پر جا سکتا ہے کون حج پر نہیں جا سکتا. ہمیں تو اپنی اگلی سانس کا بھی نہیں پتا کہ ہماری اگلی سانس آئے گی یا نہیں آئے گی. ہمیں تو صبح کا نہیں پتا کیونکہ کلو نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے اور یقین جانیے کہ ہر بندے کا وقت منتخب ہے. تو میں اپنے آپ کو, جو آپ نے بات کی اسی کی تائید کروں گا, میں اپنے آپ کو میں کل کا انتظار کیوں کروں, میں آج اسی سانس سے اپنے آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ یا اللہ اس ماہ رمضان المبارک میں جو تیری رحمتیں ہیں جو تیری برکتیں ہیں میں سمیٹنے کی کوشش کروں گا. اور آپ نے جو بات کی کہ ہم لوگ چیزوں کو بڑھا دیتے ہیں, تو مجھے حضرت علی کا وہ جملہ یاد آ رہا ہے کہ جس حضرت علی نے کہا کہ ذخیرہ اندوزی کرو لیکن خدا کی طرف سے جتنی تمہیں رحمتیں ملی ہیں اس کا ذخیرہ کر لو, خدا کی نعمتوں کا ذخیرہ کر لو. حضرت علی کیا کہہ رہے ہیں, خدا کی نعمتوں کا ذخیرہ کر لو, خدا کی رحمتوں کا ذخیرہ کر لو. لیکن ہم لوگ اپنی دنیاوی چیزوں کا ذخیرہ کر کے خدا سے بھی دور ہو رہے ہیں, قرآن سے بھی دور ہو رہے ہیں. اور آخر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آج کا دن اتنا بہترین اور بابرکت دن ہے کہ آج کے دن عید سے کم نہیں ہے. میں اور اگر اپنی بات کو آگے بڑھاؤں کہ ہم لوگ عید زہرا مناتے ہیں, ہمارے فرقے میں عید زہرا منائی جاتی ہے, لیکن جناب زہرا نے جو دن عید کا منایا ہے وہ آج کا دن ہے کیونکہ آج آپ کے ہاں امام حسن علیہ السلام کی ولادت ہے. تو میں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتا ہوں اور آپ تمام لوگوں سے جو دیکھ رہے ہیں ان سے ملتمس ہوں کہ اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے خدا سے یہ دعا مانگیں کہ یا اللہ آج کس 15 رمضان المبارک کے موقع پر اور ماہ رمضان المبارک کے موقع پر یا الہی ہماری رحمتیں ہمیں رحمتیں بخش دے, یا الہی ہمارے تمام گناہوں کبیرہ صغیرہ کو معاف فرما, یا الہی یہ رحمتوں کا مہینہ ہے, یا الہی رحمتوں کا منہ ہماری طرف موڑ دے, یا الہی جتنے گناہ ہم نے کیے ہیں یا الہی تو تو رحمان ہے, تو تو رحیم ہے, تو تو معاف کرنے والا ہے, یا الہی تو تو ہماری شہرک سے زیادہ قریب ہے, یا الہی تو تو 70,000 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. یا الہی میں بہت گنہگار ہوں, میں نے بہت گناہ کیے ہیں, لیکن میں جانتا ہوں کہ ماہ رمضان المبارک میں ایک دروازہ ہے جو خدا کی طرف کھلتا ہے. یا الہی آج میں نے 15 رمضان المبارک کو اپنی ان دونوں ہاتھوں کو بلند کیا ہوا ہے. یا الہی یہاں پر جو لوگ موجود ہیں انہوں نے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے یا الہی اپنی نظروں کو جھکا کے یا الہی گڑ گڑا کے تجھ سے دعا مانگ رہے ہیں. یا اللہ تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے روزوں کو, ہماری عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا الہی ہمیں زندگی ایمان پر گزارنے کی توفیق عطا فرما. یا الہی ہماری موت کو ایمان پر قرار دے. یا الہی ہمارے ماں باپ کو صحت و سلامتی عطا فرما. یا الہی جن کے ماں باپ انتقال فرما گئے ہیں ان کی مغفرت فرما. یا الہی تو معاف کرنے والا ہے, یا الہی تو رحمان ہے, تو رحیم ہے, یا الہی تو وحدہ لا شریک ہے. کرونا وائرس جو اس وقت پوری دنیا میں پھیل چکا ہے
ہے یا اللہ یہ تو نے جو قرآن نازل کیا یہ فقط مسلمانوں کے لیے ہی نہیں کیا، تو نے جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا فقط مسلمانوں کے لیے نہیں بھیجا، بلکہ یہ قرآن رحمت للعالمین ہے، یہ رسول خدا رحمت للعالمین ہے۔ یا اللہ تجھے قرآن شریف کا واسطہ ہے، تجھے اپنے جد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ ہے، اپنے محبوب پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ ہے۔ یا الہی اس ماہ رمضان المبارک میں ہماری تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، اور کورونا وائرس کی وبا سے ہم سب کو محفوظ فرما۔ جو لوگ اس وبا کا شکار ہیں یا الہی ان کو شفا یاب فرما، اور بحق محمد و آل محمد ہم سب کی تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ بہت خوبصورت دعا کروائی آج علامہ علی عدنان ذیلی نے۔ ناظرین اسی کے ساتھ جو ہے ہماری اس ٹرانسمیشن کا اختتام ہو رہا ہے، اور ساتھ ہی چونکہ ہمارے ساتھ موجود ہیں کاشان علی صابری برادرز، تو انہی کے کلام سے پھر ہم اپنے اس ٹرانسمیشن کا اختتام کریں گے۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے اپنی میزبان رضا سیفی کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صبا تحیت شوکم با جناب رسا، حدیث ذرہ مسکی با فتاب رسا، درام گام گے حرام گاہ اقدس جبی بابو سے سلام من خراب رسا، یا نبی سلام علیکہ۔ ایک خاصان رسول وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے جب وقت پڑا ہے، یا نبی سلام چمن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں، چمن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں، یہ مست مست گھٹائیں سلام کہتی ہیں، یا نبی سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، سلام عاجزانہ ہو قبول۔